बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं बच्चों आप लोग। आज का सबक है आपका वतन का सजीला जवान। आज बच्चों हमने इसकी पढ़ाई भी करनी है, तारुफ़ करना है सबक का, ठीक है। और हमने इसके मुश्किल अल्फाज के मानी पढ़ने हैं और अहम नुकात में तारुफ़ है, ठीक है। और तारुफ़ यानी कि इस सबक का थोड़ा सा तारुफ़ बताएंगे हम आपको। उसके बाद जो है सजीला जवान यानी कि उनसे कौन मुराद हैं। उनसे मुराद हैं मेजर जांबाज मेजर शहीद शब्बीर, ठीक है। और जिनको निशान हैदर भी दिया गया था। और उनकी पैदाइश कहाँ हुई, उनका माहौल कैसा था आसपास का, और उनके थोड़े से घरेलू हालात के बारे में आपको बताएंगे। और जंग के बारे में बताएंगे, 1971 की जंग में क्या हुआ था और किस तरह से बहादुरी के साथ मेजर शब्बीर ने जाम शहादत नोश किया था और उन्होंने क्या किया था जिसकी वजह से उनको इतना बड़ा एज़ाज़, फ़ौजी एज़ाज़, सबसे बड़ा एज़ाज़ जो होता है निशान हैदर, वो उनको मिला था। तो उसके साथ फिर उनकी शहादत यानी वफ़ात के बारे में थोड़ा सा ज़िक्र करेंगे। तो सबसे पहले चलते हैं हम पढ़ाई की तरफ यानी बुलंद ख्वानी की तरफ। वतन का सजीला जवान। तारुफ़। वतन अज़ीज़ की तारीख़ शुहदा की बेमिसाल क़ुरबानियों से भरी हुई है। यानी कि हम अपने वतन के जब से ये बनाया है, ये कायम हुआ है, बना है 1947 14 अगस्त 1947 को, तो हम देखते हैं कि अनगिनत कुर्बानियाँ हैं जो मुसलमानों ने दी हैं पाकिस्तान के लिए। और उन बेमिसाल कुर्बानियों में से जो है एक जो है कुर्बानी, वो एक जांबाज शहीद मेजर शब्बीर का भी ज़िक्र आता है, क्योंकि उनको सबसे बड़ा एज़ाज़, फ़ौजी एज़ाज़ जो है निशान हैदर मिला है और उनकी बेमिसाल कुर्बानी, बहादुराना शहादत पर उनको निशान हैदर पेश किया गया। आइए इस अजीम शहीद की दास्तान शुजाअत से कुछ अहम वाक़यात का मुताला करें। भरपूर तासुरात और दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ से बारी बारी सबक की बुलंद ख्वानी कीजिए, ठीक है। अच्छा, कुरान करीम में क्या ज़िक्र है। अल कुरान तर्जुमा। जो लोग राहे खुदा में मारे गए उन्हें मुर्दा ना कहो, वो ज़िंदा हैं मगर तुम्हें शऊर नहीं। क्या मतलब इसका मतलब ये है कि जो लोग अल्लाह ताला की राह में यानी इस्लाम की राह में या किसी अपने मुल्क की खातिर अपनी जान कुर्बान करते हैं, अपने मुल्क की खातिर दुश्मनों से लड़ते हैं, राह हक़ में चलते हुए जो है वो अपने दुश्मनों से मुकाबला करते हैं और जाम शहादत नोश कर लेते हैं, तो क्या उनको क्या हम कहेंगे। अल्लाह ताला ने फरमाया है कि उनको मुर्दा ना कहो बल्कि वो ज़िंदा हैं। चलिए अब हम थोड़ा सा सबक पढ़ते हैं और साथ साथ आप पढ़ें। रात खासी गहरी हो चुकी थी, यानी क्या मतलब इसका, रात काफ़ी देर हो चुकी थी, रात काफ़ी गुजर चुकी थी। लाहौर जैसे बड़े और पुररौनक शहर को खामोशी और अंधेरे की स्याह चादर ने पूरी तरह अपनी लपेट में ले रखा था। घर के सब अफराद सो चुके थे मगर शब्बीर की माँ की आंखों से नींद कोसों दूर थी। यानी शब्बीर की माँ जो थी, अम्मी जो थी, उनको नींद नहीं आ रही थी। उसे अपना सजीला बेटा बहुत याद आ रहा था। उनको अपना खूबसूरत बांका जवान बेटा जो है वो बहुत ज़्यादा उसकी याद आ रही थी, जो मादरे वतन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इस माँ से बहुत दूर महाज़े जंग पर दुश्मन से बरसरे पेकार था। बरसरे पेकार का मतलब होता है जंग लड़ने के लिए गए हुए थे महाज़े जंग पे, यानी कि जंग का जो मैदान था जहाँ पर जंग हो रही थी वहाँ पर वो गए हुए थे। माँ की आंखों में चंद आंसू थे जिनके बोझ से पलकें लरज़ रही थी, यानी काँप रही थी और माँ की आंखों में आंसू आए हुए थे। और माँ जो है वो बेटे के लिए बहुत ज़्यादा परेशान थी और उन्हें अपना बेटा बहुत याद आ रहा था और लबों पर सिर्फ यही दुआ थी, अल्लाही मेरे वतन की हिफाजत करना, उसे दुश्मन के नापाक अज़ाइम से महफूज रखना, मेरे बेटे को और इस जैसे दूसरे तमाम सिपाहियों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखना।
الہی اسے غازی بنا کر واپس لوٹانا یا پھر شہادت کے مرتبے پر سرفراز فرمانا۔ تو ان کی امی کیا دعا کر رہی تھی بچوں؟ ان کی امی دعا کر رہی تھی پہلے پاکستان کے لیے، ملک کے لیے دعا کر رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ میرے ملک کو، ہمارے ملک کو ہمیشہ ہمیشہ قائم رکھنا، اس کو اپنے حفظ و امان میں رکھنا، اور پھر اپنے بیٹے کے لیے دعا کر رہی تھی کہ میرے بیٹے کو یا تو غازی بنا کے واپس بھیجنا۔ غازی کیسے کہتے ہیں؟ جو جنگ کے میدان سے لڑتے ہوئے زندہ سلامت واپس آ جاتے ہیں انہیں غازی کہتے ہیں، لیکن جو شہید ہو کے واپس آتے ہیں ان کو شہادت کا رتبہ ملتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ دعا کر رہی تھی کہ یا تو اسے غازی بنا کے لوٹانا یا پھر اسے شہادت کے مرتبے پر سرفراز فرمانا، یعنی کامیابی دینا۔ اچانک جو ہے کیا ہوتا ہے، نیکسٹ پیراگراف کی طرف چلتے ہیں۔ ٹھک ٹھک ٹھک، دروازے پر تیز دستک کی آواز سن کر ماں کا دل خشک پتے کی طرح لرزنے لگا۔ جیسے ہی دستک ہوئی تو ماں بہت زیادہ پریشان ہو گئی۔ دروازے کی ٹھک ٹھک نے اس کے دل کی دھک دھک میں بے تحاشا اضافہ کر دیا۔ پیج پلٹائیے آپ لوگ، ٹھیک ہے؟ کپ کپاتی آواز سے پوچھا، کون ہے؟ باہر سے بھاری آواز آئی، میجر شبیر کا گھر یہی ہے کیا؟ ماں نے جھٹ سے دروازہ کھول دیا اور پوچھا، ہاں وہ میرا بیٹا ہے۔ کہاں ہے میرا بیٹا؟ کیسا ہے وہ؟ تم کون ہو؟ اسے کیوں پوچھ رہے ہو؟ ماں نے ایک ہی سانس میں بہت سارے سوالات کر ڈالے۔ سامنے کھڑے سپاہی نے نہایت باوقار انداز میں کہا، یعنی کہ بہت احترام کے ساتھ کہا، مبارک ہو ماں جی، آپ کے بیٹے نے وطن کی حرمت بچاتے ہوئے جام شہادت نوش کر لیا۔ یعنی کہ انہوں نے کیا بتایا کہ آپ کے بیٹے نے وطن کی خاطر، وطن کی عظمت کی خاطر جو ہے وہ شہادت ان کو نصیب ہو گئی ہے۔ آپ شہید کی ماں ہیں، صبر سے کام لیجیے اور شہید کا استقبال کیجیے۔ ماں نے کپ کپاتی آواز میں دونوں ہاتھ آسمان کی طرف اٹھا کے کہا، شکر ہے میرے مالک، تو نے میرے بیٹے کو شہادت کا اعزاز بخشا۔ اور پھر اسے یاد آیا کہ بچپن میں اکثر شبیر کھیل کود کر گھر لوٹتا تو اس کے کپڑے اکثر میلے ہو جایا کرتے تھے۔ ماں استفسار کرتی، یعنی ماں پوچھتی تو ہمیشہ مسکرا کے جواب دیتے، کچھ نہیں بیبے، بس ذرا لڑائی ہو گئی تھی۔ ماں اس کے میلے کپڑے بدلوا دیتی، مگر آج شبیر جس لڑائی میں قمیض خون سے تر کر کے لوٹا تھا، وہ قمیض بھی نہیں بدلی جا سکتی تھی، کیونکہ شہید کو انہی کپڑوں میں دفنایا کرتے ہیں جن میں وہ شہید ہوں۔ اب یہ سارا جو تھا آپ کے سامنے جو بتایا گیا وہ شہادت کا جسم میجر شبیر شہید کا جو ہے جسد خاکی جو ہے وہ ماں کے پاس لے جایا گیا، تو وہ سارا بتایا گیا کہ کس طرح سے ان کو بتایا کہ ان کو ماں کو کیسے اطلاع دی گئی۔ اب چلتے ہیں تھوڑا سا ہم ان کی تاریخ پیدائش کی طرف اور ان کے حالات زندگی کی طرف کہ انہوں نے وہ کب پیدا ہوئے، کہاں پیدا ہوئے، اور انہوں نے اپنی تعلیم میں کیا حاصل کیا اور کہاں سے حاصل کیا۔ میجر شبیر شریف 28 اپریل 1943 میں کنجا میں میجر محمد شریف کے ہاں پیدا ہوئے۔ بچپن ہی سے اپنے والد کی طرف فوج میں جانے کے خواہش مند تھے۔ وہ نہایت ذہین اور حاضر دماغ تھے۔ اسکول کے زمانہ طالب علمی میں بھی وہ اپنی ان صلاحیتوں کی وجہ سے، اپنی خوبیوں کی وجہ سے اساتذہ کی نظروں میں نہایت ممتاز رہے کا مطلب بہت زیادہ نمایاں رہے ان کے اساتذہ کی نظروں میں۔ وہ ہم نصاب سرگرمیوں میں بھی بڑھ چڑھ کے حصہ لیتے تھے، ٹھیک ہے، اور خوب انعامات حاصل کرتے تھے، یعنی کہ وہ پڑھائی کے ساتھ ساتھ کھیل کود میں بھی حصہ لیا کرتے تھے اور اس میں انعامات لیا کرتے تھے۔ گھر پر مذہبی ماحول تھا، اس لیے مذہب سے محبت ان کے رگوں میں کٹ کٹ کر بھری ہوئی تھی، یعنی کہ بہت زیادہ مذہب سے ان کی جو ہے نا وابستگی نظر آتی تھی۔ وہ نہایت بہادر اور جرأت مند تھے، بہت زیادہ بہادر تھے، انہیں خطروں سے کھیلنا پسند تھا۔ وہ مزاج کے لحاظ سے مہم جو اور جنگجو تھے۔ پیج پلٹائیں۔ میجر شبیر نے 19 اپریل 1964 کو پاکستان ملٹری اکیڈمی کاکور سے کمیشن حاصل کیا اور پھر 7 سال تک پاک فوج میں مختلف حیثیتوں سے اپنی خدمات انجام دیتے رہے۔ جنگ 1965 میں بھی انہوں نے اپنی بہادری اور جواں مردی کے خوب جوہر دکھائے۔ نیکسٹ پیراگراف۔ جنگ 1971 میں میجر شبیر شریف بھارتی چوکی جہانگیر کو تہس نہس کر کے نہایت بہادری سے اپنی منزل کی جانب بڑھ رہے تھے۔ جہانگیر کی چوکی جو دشمن کی آخری امید تھی، اب مسلمان سپاہیوں کے قبضے میں آ چکی تھی۔ پاک فوج کی مٹھی بھر جوانوں سے شکست خوردہ یعنی ہارا ہوا جو دشمن ہے، دیوانہ وار حملے کرنا شروع کر دیے، یعنی پاگلوں کی طرح دیوانوں کی طرح حملے شروع کر دیے۔ میجر شبیر نے جب دشمن کے حملوں کا زور دیکھا تو ایک توپچی کی جگہ
خود संभाल ली। तोपची किसे कहते हैं? जो तोप चलाता है और दुश्मन पर कई हमले करके दुश्मन के कई टैंकों के परिखचे उड़ा दिए, यानी टुकड़े टुकड़े कर दिए। वो अपने फ़र्ज़ में इस दर्जा मुनहमिक थे, यानी कि इतना वो डूबे हुए थे उस काम में कि एक दुश्मन का गोला सामने से आया और उनका सीना चीरता हुआ निकल गया। यानी कि दुश्मन ने जब देखा कि ये शख्स बढ़ता आ रहा है और हमारी चौकियों पर हमला कर रहा है, तो उन्होंने एक गोला फेंका और जो मेजर शब्बीर को सीने पर जाकर लगा। और मेजर शब्बीर शहीद का खून आलूद जस्ते खाकी माँ के सामने था। जस्ते खाकी का मतलब है बेजान जिस्म होता है। और माँ को यूँ महसूस हो रहा था जैसे बेटे के खामोश चेहरे पर ये तहरीर लिखी है, यूँ माँ, क्यों माँ अब तो खुश हो ना, अरे मुस्कुराओ, तुम शहीद की माँ हो। मेजर शब्बीर शहीद निशान हैदर पाने वाले दूसरे शहीद हैं जिनकी जुर्रत और हौसला मंदी ने बहादुरी की एक नई दास्तान रकम की है, यानी एक नई दास्तान लिखी है। यकीनन ऐसे बहादुर सबूत कौम का फ़ख्र है। नई दास्तान रकम करना का मतलब है नई रिवायत डालना, नई बात पैदा करना। बहादुर सबूत का मतलब है बहादुर बेटे। शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है। शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है। मैं हूँ शहीद, मेरे साथ सारी कायनात है। अब चलते मुश्किल फास के मानी की तरफ। सजीला जवान, खूबसूरत और बांका जवान, बरसर पैकार होना, जंग लड़ना, मुमताज़ नुमाया, रगों में कूट कूट कर भरा होना, किसी खूबी का इंसान में बहुत ज़्यादा होना। मुनहमिक, खोया हुआ, डूबा हुआ। महमजू, दुश्वार काम करने वाला। जंगजू, जंग लड़ने के लिए तैयार रहने वाला। परिखचे उड़ा देना, टुकड़े हवा में उड़ा देना। जस्ते खाकी, बेजान जिस्म। शिकस्त खोदा, हारा हुआ। तोपची, तोप चलाने वाला। दीवाना वार, दीवानों की तरह। अच्छा बच्चों, अल्लाह हाफिज़। बहुत शुक्रिया, आपने बहुत गौर से सुना। अब आज का आपका काम ये है कि बच्चों आप लोगों ने घर में इसको बहुत अच्छे तरीके से इसकी बुलंद ख़्वानी करनी है, पढ़ाई करनी है और इसकी मुश्किल फ़ास के मानी जो है वो याद करने हैं और उसको भी पढ़ना है। ठीक है? अच्छा बच्चों, कल इंशाल्लाह नेक्स्ट हम चलेंगे सवालात और जवाबात की तरफ। पहले मैं पूछूँगी आपसे कि आपने पढ़ा है कि नहीं पढ़ा नेक्स्ट। ठीक है? अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।